कोई भी गैरतमंद शख्स इस वीडियो को देखने के बाद बाजा नहीं बजाएगा। कोई भी गैरतमंद बाप, गैरतमंद भाई, गैरतमंद माँ, गैरतमंद बहन और गैरतमंद बेटी 14 अगस्त वाले दिन सज धज कर ईद की तरह खुशियां नहीं मना पाएंगी। आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि सबसे पहले ये वीडियो देखें, और मैं दावे से कहता हूं कि अगर आपने ये 2 या 2.5 मिनट की वीडियो पूरी देख ली तो उसके बाद आप कभी भी 14 अगस्त वाले दिन ना तो कोई फजूल काम करेंगे और ना ही कोई बाजे बजाएंगे। सबसे पहले ज़रा वीडियो देखें, फिर उसके बाद आकर बात करते हैं। जी, तो आपने वीडियो मुलाहिजा की। तमाम दोस्तों से गुजारिश करूंगा कि इस वीडियो में मौजूद दर्द महसूस कीजिए, उन लोगों की कमज़ोरियाँ, उन लोगों की मजबूरियाँ, उन लोगों की मुसीबतों और तकलीफ़ों को ज़रा अपने दिल में महसूस करें। ज़रा अपने ऊपर आप अपने आप को उनकी जगह रखकर ज़रा महसूस करें कि उन लोगों ने कितनी तकलीफ़ों से, कितनी मुश्किलों से और कितनी सारी मुसीबतों से गुजर कर अपनी जानों की कुर्बानियाँ पेश की, अपनी औरतों की कुर्बानियाँ पेश की, अपने माल की कुर्बानियाँ पेश की, अपनी जायदाद तक इस मुल्क के लिए कुर्बान कर दिए, अपने सारे रिश्तेदारों को कुर्बान कर दिया, अपनी सारी खुशियाँ हमारे लिए कुर्बान कर दी, अपनी ज़िंदगियों को मुश्किलों में डालकर, मुसीबतों में डालकर हमारे लिए इस मुल्क को हमारे पास एक आज़ाद ममलिकत के तौर पर छोड़ गए। और हम इनकी कुर्बानियों को, इनकी तकलीफ और मुसीबतों को भुलाकर 14 अगस्त वाले दिन ईद की तरह तैयारी करके अपने घर से निकलते हैं और हर वो फजूल काम करने में लग जाते हैं कि जो अखलाकी तौर पर हमारे लिए एक शर्मिंदगी का बायस होता है। हम 14 अगस्त वाले दिन ऐसे मस्तियों का मुजाहरा करते हैं, ऐसे खुरमस्तियों में मसरूफ़ होते हैं, हमें एहसास ही नहीं होता और हम इस बात को भुला बैठे होते हैं कि ये मुल्क कुर्बानियों से हमें मिला है। ये मुल्क, हमारे आबाओ अजदाद ने इस मुल्क के लिए अपने गले कटवाए, अपनी जानें कुर्बान की और अपना सब कुछ लुटाकर इस मुल्क को हमारे लिए आज़ाद कर दिया। कोई भी गैरतमंद शख्स इस वीडियो को देखने के बाद बाजा नहीं बजाएगा। कोई भी गैरतमंद बाप, गैरतमंद भाई, गैरतमंद माँ, गैरतमंद बहन और गैरतमंद बेटी 14 अगस्त वाले दिन सज धज कर ईद की तरह खुशियां नहीं मना पाएंगी। मैं दावे से कहता हूं कि अगर आप इस वीडियो में मौजूद दर्द को एक बार महसूस करते हैं तो कतई तौर पर आप 14 अगस्त वाले दिन दिली खुशी महसूस नहीं कर पाएंगे,
کیوں کہ یہ ملک ہمیں قربانیوں سے ملا ہے۔ اس ملک کے لیے ہمارے آباء و اجداد نے لاکھوں جانوں کی قربانیاں پیش کی، پوری ٹرینیں لاشوں سے بھری ہوئی پاکستان بھیجی گئی۔ ہندوؤں نے، سکھوں نے جو مسلمانوں کے ساتھ اس وقت ظلم و ستم کا مظاہرہ کیا، اس ظلم و ستم کی مثال پوری دنیا میں نہیں ملتی۔ آپ پوری دنیا کی تاریخ اٹھا کر دیکھیں، جس ظلم و ستم کا مظاہرہ اس وقت مسلمانوں کے ساتھ کیا گیا، ایسا کبھی دنیا کی تاریخ میں نہیں ہوا۔ لیکن اس کے باوجود بھی ہم منہ اٹھا کر، باجا بجا کر 14 اگست کو فضول کاموں میں گزار دیتے ہیں۔ اس دن ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں شکرانے کے نوافل ادا کرنے چاہیے۔ ہمیں ان بزرگوں، ان شہیدوں کے لیے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا کر اللہ کی بارگاہ میں التجا کرنا چاہیے کہ یا اللہ ان کے درجات بلند فرما، یا رب العالمین ان تمام لوگوں کی بخشش فرما کر ان کے درجات بلند فرما، اور ہمیں بھی ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ آج ہم ذلیل کیوں ہیں؟ کیونکہ ہم نے اللہ کی دی ہوئی آزادی پر بجائے شکر ادا کرنے کے، شکرانے کے نوافل ادا کرنے کے بجائے ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیوں میں انتہا کر دی۔ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اس مملکت پر بجائے شکر ادا کرنے کے ہم اللہ کی نافرمانیوں میں لگ جاتے ہیں۔ یہ ہمارے لیے شرم کی بات ہے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں شکر ادا کرنے کے بجائے 14 اگست والے دن ہم باجا بجاتے ہیں۔ ہم نت نئے طریقے ڈھونڈ کر اس دن کو فضولیات میں گزارنے کی کوشش کرتے ہیں۔ میری گزارش ہے ان تمام والدین سے، میری گزارش ہے ان تمام بھائیوں سے، میری گزارش ہے ان تمام نوجوانان سے کہ 14 اگست والے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ اور استغفار کریں، اللہ کا شکر ادا کریں، اور ان تمام لوگوں کے لیے ہاتھ اٹھا کر دعائیں کریں جن لوگوں نے ہمارے لیے اس ملک کو ایک آزاد مملکت قرار دیا، جن لوگوں نے ہمارے اس آزاد مملکت کے لیے اپنے لاکھوں جانوں کی قربانیاں دی۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔